अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। जी शुक्र अल्लाह का, हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। बस परी की तबीयत नहीं थी ठीक, इसलिए काफ़ी दिन से मैं व्लॉग नहीं बना रही थी। अब शुक्र अल्लाह का काफ़ी बेहतर है, तो मैंने कहा मैं अपने व्यूअर से बात करूँ। और चलें मामा से भी बात करते हैं। मामा भी अपने व्यूअर से बात करना चाहते थे, तो मैंने कहा चलो मामा की भी बात करवाती हूँ व्यूअर्स के साथ। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, हम भी ठीक हैं। बस जैसा कि बताया है मेरी बेटी ने कि परी की तबीयत नहीं ठीक थी। बस परी की तो आँख में ना घी का छींटा चला गया था बहुत ज़्यादा, तो इसकी आँख तकरीबन अल्लाह ताला ने बस हमें बख्शा है परी को दोबारा कि इसका नूर सलामत रहे। हाँ जी, तो वो जो उसकी ना वाइट तो वाइट थी, जो बाहर वाली काली लेयर होती ना, उसमें भी बहुत बड़ा छाला बन गया था। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि उसी वक्त ही बस इनकी आंटी ने जो बताया तो वही ट्रीटमेंट की। अल्लाह का शुक्र है, बहुत ठीक है। मेरी भी तबीयत नहीं ठीक थी, बस मेरा भी बीपी हाई था। तो आज मैंने कहा आप लोगों से थोड़ी सी बातचीत कर ही लें। तो मैंने बात करनी थी, मैंने मतलब बहुत दिनों से देख रही थी अली वीरों की जो लड़ाई थी, मैं देख रही थी कि जो बंदा भी कह रहा था उसकी बीवी सही नहीं है। उसकी बीवी ने यानी कि उसकी अम्मी ने भी जो बनाया, मतलब इंटरव्यू दिया, व्लॉग बनाया, उसने भी उन्होंने कहा कि ये बेटा मेरा अच्छा था, जब से बहू आई वो ठीक नहीं है। तो उनके जो भाई हैं दिलावर, उनका भी मैंने इंटरव्यू सुना, तो वो भी यही कह रहे थे। तो मतलब इसके ससुराल वाले जो कह रहे हैं। तो देखिए व्यूअर्स, मैं आपसे बात करती हूँ कि जिसने भी इस अली के बारे में बताया, इसके अब्बू ने बताया, इसकी अम्मी ने बताया, इसके भाई ने, तो मैंने उसकी तफसील से बात सुनी ना दिलावर की, कि उसने कहा कि जब ये बाहर के मुल्क साउथ अफ्रीका में ये हाइकर था, बैंक हैकिंग करता था, वहाँ से पैसे निकलवाता था, पकड़ा गया। इसको 7 साल उधर सजा हुई। फिर बाप ने बताया कि ये पकड़ा गया 6 लाख के फ्रॉड में, जो हम लोगों ने मिल के ना इसका किया। तो ये तो व्यूअर शादी से पहले की बात है, शादी तो बाद में हुई है। शायद उन लोगों को मैं अभी पता चला हो कि पीछे क्या मामला थे। तो बस अल्लाह ताला हिदायत दे। कोई भी बीवी मिनटों सेकंडों में आके बंदे को जो अपने हाथ में नहीं कर सकती, ये भी तो इनकी शादी को भी शायद 2 साल ही हुए हैं, इससे ज़्यादा तो अर्सा नहीं हुआ। तो उसने आते ही मतलब सबको बदल के रख दिया। और वो इतना बड़ा जो भाई के साथ खेल खेल रहा था कि मतलब कि बीवी को अगवा करवा के उसके ऊपर जना का केस करवा रहा था। तो उसके भाई ने मतलब बताया कि मैं छुप के गया हूँ, तो दुबई मैंने जाके बताया कि मैं इधर हूँ। ये तो उस बच्चे की भी किस्मत अच्छी थी कि जिस वकील से वो मशवरे कर रहे थे वो वकील उसका जानने वाला था, और उसने उसको बता दिया। तो कहता मैं तो छुप के निकला हूँ और मैं अपने भाई को सारे इख्तियारात दे के आया हूँ कि मेरा केस तू ही लड़ेगा, और मेरी ये प्रॉपर्टी जो है, मेरी ज़मीन, इसको बेच के मुझे पैसे दे देना। तो अपनी बीवी के कागज़ वगैरह बनवा के उसको भी साथ ले जाऊँगा। ये तो चलो अच्छी बात है, ज़रा उसकी बीवी हक है। तो पहली बात तो ये कह रहे थे कि हमारी अम्मी जो है भाइयों के पास रहती है, उनके पास वॉशरूम था, उसके ऊपर छत भी नहीं थी। तो अली भी छोड़े, दूसरे भी तो 2 भाई थे। तो माँ बाप या होते हैं या बहन होती हैं, तो वो किसी पे भी है कि कोई भी उसका ख्याल रख सकता था, वो नहीं रखता। तो ना से ही दूसरे भाई थे वो रख लेते। तो दूसरी ये बात है कि जो अली वीर ने जो कोठी बनाई है, वो ज़मीन उसके भाई की दिलावर की है। वो कह रहे थे कि मेरी ज़मीन पे इसने कोठी बनाई है, तो मैंने जगह सेल कर देनी है। तो फिर वो शामी के मैंने व्लॉग में देखा कि वो कहता फिर ये क्या रोला बनेगा आपका कि ज़मीन आपकी कोठी उसने बनाई। तो उसने कहा ये फिर जो ख़रीदेगा ये बाद के मामला क्या होंगे। तो ये तो तीसरा जो बंदा ख़रीदेगा उसके लिए भी मसला बन गया कि ज़मीन उसकी। तो बना चलाकी से अली वीर ने लिया उस पर घर। तो कल को वो ये ज़मीन बिकती है, ज़ाहिर है वो भाई कह रहा है मैंने इधर रहना नहीं है। तो बड़ों की चाहे सुलह हो भी गया, मैंने तो नहीं सुलह करनी। तो मेरे साथ इसने ये कुछ छोटी सी बात थोड़ा कि अपनी बीवी का इल्ज़ाम उसके ऊपर लगवा देगा कि सब पे दी इन्होंने, सब ने मिल के मेरी बीवी के साथ ज़्यादती की है। तो अल्लाह ताला माफ़ ही करे ऐसी लड़ाइयों से। ये जो इतने बड़े कांट जो बंदा करता है, तो अल्लाह पाक को क्या मुंह दिखाना है। और वो भी भाई के साथ है। अभी तो सुलह हो ही गई है, वो मामू ने आके सुलह करा दी। तो जब इतनी लड़ाइयाँ, वो शामी की बात सही है, जब इतनी लड़ाइयाँ हो रही थी तो वो मामू कहाँ थे। और वो मामू भी अच्छे मामू थे, जिसकी बहन के साथ इतनी ज़्यादती वो भांजा करता रहा। और उन्होंने एक बार भी उसको समझाया ही नहीं आगे कि बेटे इस तरह नहीं करते, आपकी माँ है, बहन है। माँ ने भी रो रो के और बहन ने भी रो रो के जो है बात की। और एक बात का और इंकशाफ हुआ कि लोगों से पैसे मांगने, क्या इनके भाई दिलावर बता रहे थे कि ये ना
جتنے اس نے بنا کے لوگوں کو چینل دیے ہیں نا، اپنے سسرال والوں کو بھی، بھائیوں کو بھی، یہ سب سے پیسے لیتا ہے، بھائیوں سے بھی لیتا ہے اور اپنے سسرال والوں سے۔ ایک طرح سے وہ تو انصاف ہی کر رہا ہے نا کہ جس کو اس نے بنا کے دیا، مطلب اپنے بھائیوں سے لے رہا تو سسرال والوں سے بھی لے رہا، سسرال والوں سے لے رہا تو اپنے بھائیوں سے بھی لے رہا۔ تو بس اس بندے کو تو کمانے کی ضرورت ہے، فکر ہے کہ میں جس کو بھی تھوڑا سا احسان کروں تو اس سے اپنا معاوضہ لے لوں۔ چلو کوئی بات نہیں ہے، جو کوئی اپنے بندے کی نیت ہوتی، کچھ لوگ اللہ پہ چھوڑ دیتے ہیں کہ میں نے نیکی کی ہے تو اللہ تعالیٰ مجھے اجر دے دیں گے، اور کچھ لوگ ہوتے ہیں ان کا حق ہوتا ہے کہ اگر وہ محنت کرتے ہیں تو کوئی بات نہیں، وہ اپنی دنیا میں محنت وصول کر رہے ہیں، یہ تو الگ بات ہے۔ تو بس مجھے یہی دکھ ہو رہا تھا کہ سب یہی کہہ رہے تھے کہ اس کی بیوی نے کیا، اتنے دماغ مل گئے۔ بھائی جو اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ مخلص نہیں ہے تو وہ ہم کیا جانے کہ وہ سسرال والوں کے ساتھ بھی مخلص ہے کہ نہیں ہو۔ یہ تو اب حمیرہ کے والدین کی مرضی یا بھائیوں کی مرضی کہ کیا سوچتے ہیں، لیکن اگر ہم لوگ تو اس جگہ پہ ہوتے تو ہم سوچتے کہ یہ جو جایوں کا نہیں ہے وہ پرایوں کا کہاں، وہ یہ پنجابی کی بہت بڑی مثال ہے کہ جو پیدا کرنے والے ماں باپ یا بہن بھائی ہوتے ہیں ان کے نہیں سگے ہوتے تو انہوں نے دوسروں کا کیا ہونا۔ بس دوسروں کی بیٹیوں کو الزام دینے سے بندہ پہلے دیکھے، سوچے کہ پہلے ہمارا بچہ کیا تھا۔ اگر پہلے وہ اچھا ہوتا یا اس نے کسی کے ساتھ فراڈ نہ کی ہوتے، چلاکیاں نہ لگائی ہوتی تو بندہ سوچتا کہ بھائی اس کی بیوی نے اس کو یہ پٹیاں پڑھائی ہیں۔ جب وہ ایک بندہ شروع سے بگڑا ہوا، باپ کے ہاتھ نہیں تھا، ماں کے ہاتھ نہیں تھا، بھائیوں کے ہاتھ نہیں تھا، تو آگے بیوی کے ساتھ بھی کیا ہے۔ بس اللہ تعالیٰ ہدایت دے ان کو۔ انسان کا ماضی جیسا بھی ہو اس کو مستقبل کی فکر ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ، ہم تو یہی دعا کرتے ہیں اگر اس نے صلح کی ہے تو دل سے ہی کی ہو، اور اللہ تعالیٰ اس کو معاف کرے۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ساتھ اپنے ماں باپ سے بھی یہ معافی مانگے، بہن بھائیوں سے بھی جن جن سے زیادتی کی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہ یہ بہت بڑی کرم نوازیاں ہوتی ہیں جو ہمیں زندگی میں یہ فیصلے کرنے کی یا معافی مانگنے کی توفیق دے دیتے ہیں، یہ بھی اللہ پاک کے کرم سے ہی ہے، نہیں تو پھر آخرت میں تو سارے حساب کتاب ہیں نا۔ اور دنیا کے حساب کتاب تو چھوڑے، وہ تو دنیا میں، وہ تو آخرت میں روز محشر والے دن ہی حساب ہونے ہیں، لیکن جو والدین کے ساتھ کی گئی زیادتیاں ہوتی ہیں وہ دین دنیا دونوں میں، پہلے دنیا میں انسان اس کا خمیازہ بھگتتا ہے اور آخرت والے دن تو پھر ہے ہی ضرور، وہ تو پھر اللہ پاک کے روبرو ہونا ہے۔ بس اس دن سے ڈرنا چاہیے ہمیں بھی، آپ کو بھی۔ تو اللہ پاک سے صحیح معنوں میں زندگی مانگے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اور اپنے نبی کا راستہ دکھائے اور سیدھا جو راستہ سیدھا جنت کو جائے۔ یہ دنیا کا کیا ہے، یہ تو فانی ہے، اس نے ایک دن فنا ہونا ہی ہونا ہے، جو آیا اس نے جانا ہی جانا ہے۔ تو کتنے سال بھی بندہ زندہ رہ لے لیکن پھر بھی یہ بھی ابھی تک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس کو ہمت دی تو وہ پکا کھانا کھا سکے گا، اگر نہیں تو وہ پکا ہوا بھی نہیں کھا سکتا۔ بس میں اسی دعا کے ساتھ آج کی بات کو کمپلیٹ کروں گی کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی اپنی رحمتوں میں رکھے، ہمیں بھی، اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے اچھی پہچان بنائے، سب کی اولادوں کو نیک بنائے۔ اور اب میں ان سے بھی یہی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اپنے معاملات اپنے گھروں میں رکھیں، اگر وہ چھوٹی سی بات بھائی اور بھابھی کی شادی کی لڑائی، وہ ان کی جو لڑائی ہوئی ہے وہ اس کو سوری نہ دکھاتے تو اتنی بڑی بات نہ بنتی۔ دیکھے وہ کیا کتنے لوگوں میں ان کے ہیں زندگی کی جو راز کھلے ہیں تو یہ نہ کھلتے۔ بس اسی لیے کہتے ہیں نا، پہلے تولیں پھر بولیں، اگر بندہ ایسا سمجھ لے تو کبھی بھی غلطیاں نہیں ہوتی۔ بس اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہم آپ کو یاد رکھیں، آپ ہمیں یاد رکھیں، اور جو نیو ہیں ہمارے چینل پہ وہ سبسکرائب کریں اور آگے سے آگے شیئر کریں، ہمیں آپ کی بہت سپورٹ کی ضرورت ہے، تو آپ کی بڑی مہربانی، ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اسی دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔